नाज़रीन आदाब। 23 जनवरी 2023 मुताबिक 2 रजब के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के हजरतगंज इलाके में एक रिहायशी इमारत के गिरने से कई लोगों की अमवात का खदशा है। खबर लिखे जाने तक हादसे में अब तक 3 अफराद की लाशें निकाली जा चुकी हैं। साथ ही कई लोगों को बचाकर अस्पताल में भी दाखिल कराया गया है। इस 5 मंजिला इमारत में 16 से 20 फ्लैट बताए जा रहे हैं। यहीं कांग्रेस लीडर ज़ीशान हैदर और एसपी लीडर अब्बास हैदर के अहले खाना भी रहते हैं। मौसूल इत्तला के मुताबिक कांग्रेसी लीडर अमीर हैदर को सही सलामत निकाल लिया गया है। हजरतगंज में वजीर हसन रोड पर बनी ये इमारत यजदान बिल्डर्स ने 2010 में बनाई थी। बताया जा रहा है कि इमारत के तहखाने में कई दिनों से काम चल रहा था। तहखाने को तकरीबन 3 फीट तक खोदा गया था। वहीं वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने हादसे का नोटिस लेते हुए जिला इंतजामिया के अफसरान को हिदायत दी है कि जख्मियों को जल्द अज जल्द अस्पताल पहुंचाकर उनके मुकम्मल इलाज का इंतजाम किया जाए। एक बार फिर दिल्ली एनसीआर में जल्जले के झटके महसूस किए गए हैं। यह जल्जला दोपहर तकरीबन 2:30 पर महसूस किया गया। उत्तर प्रदेश के संभल, मुरादाबाद, अमरोहा, रामपुर और लखनऊ में भी जल्जले के झटके साफ महसूस किए गए। जानकारी के मुताबिक जल्जले की शिद्दत रिएक्टर पैमाने पर 5.8 दर्ज की गई है और इस जल्जले का मरकज नेपाल में बताया जा रहा है। कानून के मरकजी वजीर किरण रिजिजू ने जजों की तकर्रुरी से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम की हालिया कुछ सिफारिशात के साथ रिसर्च एंड एनालिसिस विंग रॉ और इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी IB की रिपोर्ट आम किए जाने पर तशवीश का इजहार करते हुए मंगल को कहा कि ये एक संगीन मसला है। उनका मजीद कहना था कि सूरत हाल में अगर कोई शख्स मुल्क के लिए काम कर रहा है तो वो सोच सकता है कि एक दिन उसकी रॉ और IB की रिपोर्ट्स वाली फाइलें मंजर आम पर आ सकती हैं। मुल्क के आज़मीन हज को सहूलत दिलाने के लिए कोशा हज कमेटी ऑफ इंडिया के साबिक मेंबर हाफिज नौशाद अहमद आज़मी ने मुल्क के वजीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुतालबा किया है कि मुल्क के आज़मीन हज को परेशानियों से बचाने के लिए हज 2023 का फॉर्म बिला ताखीर इशू कराने के लिए वजारत हज को जल्द हिदायत जारी करें। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने मंगल को कहा कि जात मजहब की तफरीकाना लकीरों ने उत्तर प्रदेश को बहुत नुकसान पहुँचाया है और उनकी हुकूमत का हदफ उन खराबियों को खत्म करके रियासत को मुल्क के खुशहाल रियासतों के जुमरे में लाने का है। उत्तर प्रदेश के 74वें फाउंडेशन डे के मौके पर योगी ने एक प्रोग्राम में कहा कि हम उत्तर प्रदेश को तारीकी से निकालकर तरक्की की ऊंचाइयों की तरफ ले जाकर रहेंगे। रामचरितमानस पर समाजवादी पार्टी के लीडर और MLC स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान की मजम्मत करते हुए उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि मजहब से वाबस्ता अवामी जज्बात को मलहूज रखते हुए SP के सदर अखिलेश यादव को इस बारे में अपना नजरिया साफ करने की जरूरत है। BJP के रियासती दफ्तर पर मीडिया नुमाइंदों से मौर्य ने कहा कि SP के एक लीडर ने अखिलेश के तर्जुमान के तौर पर जिस तरह से रामचरितमानस के दोहे से जोड़कर बयान जारी किया है और पार्टी सरबराह ने उस पर खामोशी अख्तियार कर रखी है, वो कई सवालात खड़े करता है। रामचरितमानस पर SP लीडर स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान पर पार्टी ने उनके बयान से खुद को मुकम्मल तौर पर अलग कर लिया है। अब पार्टी MLA शिवपाल सिंह यादव ने वजाहत देते हुए कहा कि SP स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान से मुत्तफिक नहीं है, यह उनका जाती बयान है, पार्टी का इससे कोई ताल्लुक नहीं। शिवपाल ने कहा कि हम वो लोग हैं जो भगवान श्री राम और कृष्ण को मानते हैं और उनके नजरियात पर अमल करते हैं। SP के MLA रविदास मेहरोत्रा ने भी कहा कि यह उनका जाती बयान है, पार्टी का उससे कोई लेना देना नहीं है। स्वामी प्रसाद ने यह बयान लाइल्मी में दिया है, उसे सरेआम माफी मांगनी चाहिए। उत्तर प्रदेश के वजीर माइक्रो, छोटी और मुतवस्सित सनअत राकेश सचान ने आज लखनऊ के नादरगंज वाक़े सनअती शोबे में नौ तामीर उत्तर प्रदेश छोटी सनअत कारपोरेशन लिमिटेड के रीजनल दफ्तर का आगाज किया। तकरीबन 1000 स्क्वायर मीटर में बनी इस इमारत में सनअतकारों के बैठने का भी बेहतरीन इंतजाम किया गया है। इस मौके पर जनाब सचान ने कहा कि नई इमारत के कयाम से दफ्तरी कामों में आसानी होगी, MSME यूनिटों को सहूलत मिलेगी, PP मॉडल पर कारपोरेशन का काम तेजी से आगे बढ़ेगा। MSME यूनिटों की इमदाद के मकसद से UPSIC तश्कील दी गई है और UPSIC एक कारगुजार इदारे के शक्ल में काम कर रही है। गोरखपुर जिले के जसवाल इलाके के ग्राम पंचायत नेतवार के कंपोजिट अपर प्राइमरी स्कूल के अहाते में महकमे तालीम की इजाजत के बगैर जल निगम की तरफ से गाँव में पानी की फराहमी के लिए एक टंकी बनाई जा रही है। इस सिलसिले में स्कूल के बच्चों ने वीडियो बनाकर वजीर आला योगी आदित्यनाथ से अपील की है कि सर, अगर स्कूल के अहाते में टंकी बन जाएगी तो हम
ہم کہاں کھیلیں گے؟ پرنسپل نے درخواست کی ہے کہ پانی کی یہ ٹنکی کہیں اور بنائی جائے۔ اسی تناظر میں اسکول کے طلبہ کی ایک ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، جس میں بچوں نے ہاتھ جوڑ کر وزیر اعلیٰ آدتیہ ناتھ سے درخواست کی ہے کہ پانی کی ٹنکی کی تعمیر کا کام اسکول کے احاطے سے باہر کیا جائے تاکہ تمام بچے اسکول گراؤنڈ میں کھیل سکیں۔ مسلم ویلفیئر سوسائٹی نے انسانیت کی ایک شاندار مثال پیش کی ہے۔ مسلم ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے لکھنؤ کے اندرا نگر امن وہار چندن علاقے میں 3000 مربع فٹ کا کمیونٹی سینٹر بنانے کی شروعات کی گئی ہے، جس کا سنگ بنیاد آج اقلیتی امور کے وزیر جناب دانش آزاد انصاری نے رکھا۔ اس کمیونٹی سینٹر میں تمام مذاہب کے پروگرام ہوں گے، غریب لڑکیوں کی شادیاں بھی ہوں گی۔ مسلم ویلفیئر سوسائٹی لکھنؤ سمیت اتر پردیش کے دیگر اضلاع میں بھی اسی طرح کے فلاحی کام کرتی رہے گی۔ اس موقع پر وزیر دانش آزاد انصاری، مسلم ویلفیئر سوسائٹی کے رکن صحافی شاہد صدیقی نے ان کے قابل ستائش کام پر اظہار تشکر پیش کیا۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق سویڈن میں قرآن مجید کی بے حرمتی کے بعد ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان نے سویڈن کو کہا ہے کہ وہ اب نیٹو میں رکنیت کے لیے ترکیہ کی حمایت کی امید نہ رکھے۔ انہوں نے سویڈن کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اگر آپ دہشت گرد تنظیموں کے اراکین اور اسلام کے دشمنوں کو اتنا پسند اور ان کا تحفظ کرنا چاہتے ہیں تو ہم مشورہ دیں گے کہ آپ اپنے ملک کی سیکیورٹی کے لیے بھی انہی سے مدد طلب کریں۔ ترک صدر نے کہا کہ قرآن کی بے حرمتی کا واقعہ منافرت پر مبنی واقعہ ہے اور آزادی اظہار کی بنیاد پر اس کا دفاع نہیں کیا جا سکتا۔ ایران میں 4 ماہ سے زائد عرصے سے جاری مظاہروں پر کریک ڈاؤن کی وجہ سے یورپی یونین اور برطانیہ نے ایران پر نئی پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ نے بھی ایران کے پاسداران انقلاب کوآپریٹو فاؤنڈیشن اور سینئر ایرانی عہدیداروں پر پابندیاں عائد کر دی ہیں تاکہ مظاہروں کے خلاف کریک ڈاؤن کی وجہ سے ایران پر دباؤ بڑھایا جا سکے۔ دوسری طرف ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنعانی نے ان پابندیوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ یورپی یونین اور برطانوی حکومت کی جانب سے یہ اقدام ان کی ذہنی نااہلی کی علامت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران ایسی ناکام پالیسیوں کا جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ اقوام متحدہ نے عالمی برادری پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ تعلیم کے عالمی دن کے موقع پر افغان حکمرانوں کو یاد دلایا جائے کہ وہ افغان خواتین کو تعلیم کے بنیادی حق سے محروم نہیں کر سکتے۔ رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ کے تعلیمی، سائنسی اور ثقافتی ادارے یونیسکو آج 24 جنوری کو تعلیم کا عالمی دن منا رہا ہے۔ یونیسکو کے ڈائریکٹر جنرل آرڈے ازولے کا کہنا ہے کہ یونیسکو عالمی دن کا 5واں دور افغانستان کی تمام لڑکیوں اور خواتین کے نام کر رہا ہے جنہیں پڑھنے، پڑھانے اور تعلیم حاصل کرنے سے محروم رکھا گیا ہے۔ یونیسکو کی جانب سے پیغام میں کہا گیا کہ گزشتہ 2 دہائیوں میں افغانستان کی جامعہ میں خواتین کی موجودگی میں تقریباً 20 گنا اضافہ ہوا، لیکن آج انہیں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے تک رسائی نہیں دی جا رہی ہے اور یہ رویہ ہمارے لیے ناقابل قبول ہے۔ کورونا وائرس کی سن 2020 میں وبا جس چینی شہر ووہان سے شروع ہوئی تھی، وہ ووہان اب ایک مرتبہ پھر سے تفریحی سرگرمیوں کا مرکز بن گیا ہے۔ ووہان میں لاکھوں افراد نے سڑکوں پر نئے چینی سال کے آغاز کا جشن منایا اور بالآخر شہر کھلنے پر شکر ادا کیا۔ رپورٹ کے مطابق چین میں صفر کورونا پالیسی کے خاتمے کے بعد جہاں دیگر شہروں میں معمولات زندگی بحال ہونا شروع ہو گئے، وہیں ووہان شہر کو بھی ہر قسم کی سرگرمیوں کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ 3 سال تک لاک ڈاؤن میں رہنے کے بعد نئے چینی سال کے موقع پر ووہان شہر میں جشن کی تقریبات اس انداز میں منائی گئیں جیسے یہاں سے وبا کا گزر کبھی ہوا ہی نہیں تھا۔ سائنسدانوں نے گوشت کو مصنوعی طریقے سے تیار کرنے کے لیے کامیابی حاصل کر لی ہے۔ اس حوالے سے سائنسدانوں نے لیبارٹری میں جانوروں کے خلیوں سے گوشت تیار کیا ہے جو بہت جلد لوگوں کے دسترخوانوں کی زینت بنے گا اور آنے والے دنوں میں اس کی تیاری میں مزید اضافہ بھی ممکن ہو سکے گا۔ بتایا گیا کہ ایک صحت مند جانور سے اس کے خلیات لینے کے بعد جسے اس عمل میں کوئی نقصان نہیں پہنچتا، اسے ایک بڑے ٹینک میں رکھا جاتا ہے جہاں انہیں غذائی اجزاء فراہم کیے جاتے ہیں جب تک کہ وہ تقسیم در تقسیم اور بڑھتے نہ جائیں۔ مصنوعی گوشت تیار کرنے والی کمپنیوں کے سربراہان پر امید ہیں کہ وہ جلدی ہی اس گوشت کو مختلف ریسٹورنٹ میں گاہکوں کو پیش کرنے میں کامیابی حاصل کر لیں گے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر وزٹ